बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में दो अहम ख़बरों की तफसीलात आपके सामने रखूँगा। एक तो ये कि तहरीक लब्बैक का बाकायदा तौर पर पहला सियासी इत्तेहाद किस जमात के साथ होने जा रहा है, इस हवाले से काफ़ी जो है वो चहमगोइयाँ जारी हैं। और एक ख़ास इलाके में, एक ख़ास पोर्शन में इस हवाले से कुछ डेवलपमेंट्स भी हुई हैं। ये कौन सी जमात है, किसके साथ तहरीक लब्बैक अपना पहला सियासी इत्तेहाद जोड़ने जा रही है और किस इलाके में ये सारी खिचड़ी बन रही है, वो सारी तफसीलात इस वीडियो का हिस्सा होंगी। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि जो इस सारे रीजन के, इस्लामाबाद रावलपिंडी के ज़िम्मेदार हैं तहरीक लब्बैक के, जो इस जोन के अमीर हैं, वो इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव हुए हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर वो ट्रैवल कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ लोगों से मिल रहे हैं। पिछले 2 दिन भी वो यहाँ पर इस्लामाबाद में रहे और ख़ासी बड़ी तादाद में लोगों से उनकी मुलाकातें हुई हैं। कहाँ कहाँ पर वो रहे हैं, किन इलाकों में गए हैं, वो भी सारी तफसीलात आपको बताऊँगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि तहरीक लब्बैक का किस सियासी जमात के साथ एक इत्तेहाद की ख़बरें जो है वो गर्म हैं और उनके इस सियासी जमात के साथ कुर्बतें बढ़ रही हैं। पिछले दिनों अमीर तहरीक लब्बैक हाफिज़ साद हुसैन रिजवी की मुलाकात हुई मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा मूसा इलाही के साथ, और इसके बाद जो है ये ख़बरें बाहर आईं और पता ये चला कि गुजरात और मंडी बहाउद्दीन की सतह पर आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में मुस्लिम लीग काफ और तहरीक लब्बैक के दरमियान जो है वो कोई सीट एडजस्टमेंट की बात हो रही है। अगर ये गुजरात ज़िले की हम बात करें तो इसकी तकरीबन 3 तहसीलें हैं। एक गुजरात है, एक खारियाँ है और एक सराय आलमगीर है। और गुजरात के ज़िला नाज़िम के तौर पर मुस्लिम लीग काफ जो है वो अपना उम्मीदवार लाना चाहती है। चौधरी ख़ानदान ही अपने जो है एक फ़र्जंद को, चौधरी शफ़ात हुसैन को जो है वो ज़िला नाज़िम के लिए कॉन्टेस्ट कराना चाह रहे हैं, तो इसलिए वो लॉबिंग कर रहे हैं और तहरीक लब्बैक से भी रब्ता किया गया है। और तहरीक लब्बैक को इस सारे बल्दियाती सेटअप में एक सीट जो है उसके लिए उनके साथ वादा किया जा रहा है या उनसे बात हो रही है कि ये वाली सीट जो है वो आपके उम्मीदवार को दी जाएगी और बाकी जो है इसमें हम अपने भी बंदे खड़े करेंगे और बाकी नशिस्तों पर भी आप जो है अपने उम्मीदवार भी खड़े कर सकते हैं। लेकिन जो ज़िला की सतह पर है वो तहरीक लब्बैक और काफ लीग के दरमियान इत्तेहाद की बात हो रही है। और ये ख़ास तौर पर जो खारियाँ की तहसील है, इसमें वाइस चेयरमैन के लिए इजाज़ अहमद रनिया, जो कि 2018 के इलेक्शन में भी तहरीक लब्बैक के कैंडिडेट थे, उनके टिकट पर उन्होंने इलेक्शन लड़ा था और इन्होंने तकरीबन 30,554 वोट लिए थे। ये पहले मुस्लिम लीग काफ के उम्मीदवार रहे हैं और मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर इन्होंने इलेक्शन लड़ा है, लेकिन 2018 में जो है वो काफ लीग की जो है वो काफ लीग ने पीटीआई से इत्तेहाद की वजह से इनको टिकट नहीं दिया था। इस वजह से चूंकि वो एक सियासी बंदे हैं, उनके ग्राउंड पे वर्क है, उनकी बरादरियां हैं और एक अच्छा खासा उनका अपना वोट बैंक है, तो इसलिए उन्होंने 2018 के इलेक्शन में घर बैठने की बजाय तहरीक लब्बैक के टिकट से इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला किया था। और उनको 30,000 कम वोट नहीं होता, एक सूबाई हल्के के लिए बहुत अच्छे वोट हैं, तो उन्होंने अच्छे खासे वोट लिए हैं। और कहा यह भी जाता है कि चौधरी ख़ानदान से इनके बड़े अच्छे मरासिम हैं, कुर्बतें हैं। चौधरी वजाहत हुसैन जो हैं उनकी जो है वो इजाज़ रनिया से बड़ी अच्छी दोस्ती है और हाफिज़ साद हुसैन रिजवी से मुलाकात में भी उनका बड़ा अहम किरदार रहा है। तो अगर चौधरी ख़ानदान की बात करें तो चौधरी ख़ानदान बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से बड़ा तगड़ा है। इनको सीट एडजस्टमेंट या लॉबिंग के हवाले से गुरु कहा जाए तो ये गलत ना होगा, क्योंकि जो 2 इंतखाबात हुए थे परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, उन दोनों इंतखाबात में मकामी सतह पर, निचले सतह पर चौधरी ख़ानदान ने ऐसी सीट एडजस्टमेंट की थी कि उस वक्त कोई बड़ी पार्टी जो है, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग नून हो, वो कहते हैं ना कि वो पर नहीं मार सके थे। तो जितने भी मेन हल्के थे, बड़ी बड़ी ज़िले की सीटें थी, वो सारी उस वक्त मुस्लिम लीग काफ के हिस्से में आई थी। और अब भी कुछ इस तरह से जो है वो इनके जो तारिक बशीर चीमा हैं वफाकी वज़ीर, वो भी एक्टिव हुए हैं। वो पहले ज़िला नाज़िम बहावलपुर भी रह चुके हैं, तो एक बड़ी लंबी तारीख़ है इनकी बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी। तो अब वो काफ लीग इस चीज़ का उनको अच्छा अदराक है कि तहरीक लब्बैक पंजाब में अब एक अच्छी और बड़ी सियासी कुव्वत है, तो इनके साथ चलना चाहिए ताकि
جہاں سے بھی اگر 10,000 5,000 15,000 ووٹوں کا مارجن ہمیں اس پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے مل سکتا ہے تو اس کو ضرور اویل کرنا چاہیے، اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اب اگر ہم یہ پچھلے جو ان کے ابھی دھرنا چلا تھا تحریک لبیک کا، اس میں دیکھیں تو اس میں بھی کاف لیگ نے کوئی ایون کے اسپیکر ہیں پنجاب اسمبلی کے چودھری پرویز الہی، لیکن ان کا جو بیان تھا، اسٹیٹمنٹ تھا، وہ بڑا نیوٹرل تھا، اور انہوں نے کہا کہ حکمرانوں کو انا چھوڑ کر لبیک سے جو ہے وہ مذاکرات کرنے چاہیے، کیونکہ مذاکرات تو جو ہے وہ دشمن سے بھی ہو سکتے ہیں، تو پھر اپنی عوام سے کیوں نہیں ہو سکتے، یہ ان کا اسٹیٹمنٹ تھا۔ اور باقی وہاں پر جو ایک نکاح نامے میں ختم نبوت کے حوالے سے شک ایڈ ہوئی ہے، تو اس میں بھی اچھا خاصا رول پلے کیا ہے چودھری پرویز الہی نے۔ اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں کہ مولانا طارق جمیل سے بھی ان کے بڑے اچھے مراسم رہے ہیں، اور تبلیغی جماعت سے ریلیٹڈ چاہے وہ چودھری شجاعت حسین ہوں یا چودھری پرویز الہی ہوں، ان دونوں کے بیانات مسلسل آتے رہتے تھے۔ ابھی جو ایک واقعہ ہوا تھا کہ جب مختلف ٹی وی اینکرز نے مولانا طارق جمیل سے معافی کا مطالبہ کیا تھا، تو تب بھی یہ چودھری پرویز الہی درمیان میں آئے تھے، اور ایک اچھے خاصے انہوں نے جو ہے وہ اپنا رول پلے کیا تھا، اور تبلیغی جماعت کے حق میں انہوں نے بیانات بھی دیے تھے۔ پھر ایک کوئی مرکز میں ان کے لاہور میں کوئی پکڑ دھکڑ بھی ہوئی تھی، وہاں پر کچھ معاملات ہوئے تھے، تو اس وقت بھی چودھری برادران جو ہے وہ بڑے ایکٹیو ہوئے تھے۔ تو یہ ساری کہانی بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ریلیجیس ایلیمنٹ ہے، اس کو ہمیشہ چودھری برادران جو ہے وہ اپنے ساتھ رکھتے ہیں، اور اب وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ گجرات اور منڈی بہاؤالدین کی سطح پر اس اتحاد کو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر سامنے لایا جائے۔ اگر یہاں پر یہ چیزیں جو ہے وہ ایک کامیابی سے آگے بڑھتی ہیں، تو پھر نیکسٹ جو عام انتخابات ہونے ہیں اس میں بھی یہ اتحاد شاید مستقبل میں بھی یہ ساتھ ساتھ رہیں۔ صرف اگر اس گجرات کی بات کریں تو یہاں پر 4 جو ہے وہ قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں، NA 68 69 70 اور 71، اور ان چاروں سیٹوں کا اگر مجموعی ووٹ نکالا جائے تو یہ تقریباً 1,22,597 ووٹ جو ہے وہ تحریک لبیک نے پچھلے انتخابات میں لیے تھے، اور یہ اچھا خاصا ووٹ ہے۔ اس وجہ سے شاید چودھری برادران جو ہے وہ ضرور چاہیں گے کہ ان کا کاف لیگ کے ساتھ اتحاد ہو، اور یہ جو ان کے وہاں پر کینڈیڈیٹس ہیں، ان کے بھی پہلے مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ روابط رہے ہیں، پہلے یہ مختلف پارٹیوں کا حصہ رہے ہیں، اور سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں وہ سیاسی فیصلے کرتے ہیں۔ یہاں پر اکثر لوگ جو ہے وہ کمنٹس میں آ کے کہتے ہیں کہ ٹی ایل پی کا کسی جماعت کے ساتھ اتحاد نہیں ہوگا، ٹی ایل پی اکیلے الیکشن لڑے گی۔ تو اگر ٹی ایل پی اس سائیڈ پہ جائے گی کہ اکیلے الیکشن لڑنے والی بات ہوگی، تو شاید مشکل ہی ہے کہ کوئی زیادہ سیٹیں تحریک لبیک جو ہے وہ پنجاب میں ایون بلدیاتی انتخابات میں بھی حاصل کر پائے۔ اگر نشستیں جیتنی ہیں تو وہ تو ہم نے دیکھا کہ کے پی کے میں اکثر سیٹوں پر پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے کا بھی اتحاد ہو جاتا ہے، جو کہ مرکز میں انتہائی ایک دوسرے کے بڑے دشمن ہوتے ہیں۔ تو یہ وہ تفصیلات ہیں گجرات اور منڈی بہاؤالدین کے حوالے سے۔ آپ بات کر لیتے ہیں کہ انجینئر حفیظ اللہ جان صاحب، جو کہ یہاں پر تحریک لبیک کے زونل ہیڈ ہیں اسلام آباد ایریا کے، ان کے جو ہے وہ تابڑ توڑ یا ایسے کہیں کہ طوفانی دورے جو ہے وہ جاری ہیں، اور مختلف علاقوں کا انہوں نے دورہ کیا ہے۔ پچھلے 2 دن بھی انہوں نے سہالہ اور کہوٹہ میں گزارے ہیں، وہاں پر مختلف کارنر میٹنگز میں مختلف جو بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے لوگ رول پلے کر سکتے ہیں، ان سے ان کی میٹنگ ہوئی ہے۔ اور ایک کرکٹر ہیں، ان کا نام ابھی میں نہیں لینا چاہوں گا، کچھ ان کی تصویریں آ جائیں تو پھر وہ بھی میں اگلی شاید ویڈیو میں وہ اس کو جو ہے وہ ڈسکلوز کر دوں۔ وہ بھی جو ہے ان کی انجینئر حفیظ اللہ جان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور ان کے ساتھ کوئی یوتھ کا تقریباً 80 سے 100 کے قریب لڑکے تھے، وہ بھی ان کے ساتھ تھے۔ تو اچھی موبلائزیشن کے لیے جو ہے وہ تحریک لبیک اپنا پورا زور لگا رہی ہے، محنت کر رہی ہے۔ تو اگر جو محنت کرتا ہے تو اس کو اس کا پھل بھی ملتا ہے۔ انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے، شیئر کریں گے۔ آپ تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔